सहर का वक्त था, मासूम कलियां मुस्कुराती थी, हवाए खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी, हवाए खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। अभी जिब्रील उतरे भी न थे काबे के मिंबर से, के इतने में सदा आई है अब्दुल्ला के घर से, मुबारक हो शगे घर तो सरा तशरीफ ले आए, मुबारक हो मोहम्मद मुस्तफा तशरीफ ले आए, मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबाद अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिही, मौलाया सल्ली आबादन आला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिही। अब आप पढ़िए, मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन आबादन आला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिही। मुहम्मद فريقين من عرب ومن عجم، مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، ومحمد فخر عالم بادشاه सौ की दस्तगीरी की। हजरात, भरपूर तवज्जो चाहूंगा आप हजरात की। ये जो मैं आप हजरात के सामने शेर पढ़ने लगा हूँ, हमारी जिंदगी कैसी होनी चाहिए? सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मोहब्बत का हम लोग दावा करने वाले, हमें क्या करना चाहिए? सुनिएगा। सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्त
دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کے جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام اس پر کے جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا یہ میرے ہیں سلام اس پر کے جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کے ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا سلام سلام فخر موجودات فخر نوع انسانی تیرا در گو میرا سر گو میرا دل گو تیرا گھر ہو تمنا مختصر سی ہے مگر تمہید طولانی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم سبحان اللہ کیا بات ہے کیا بات